तारिक मसूद का लिखा हुआ नावल मैं एक जासूस था उर्दू के मशहूर नावलों में से एक है। इस नावल की कहानी उम्दा होने के साथ साथ हैरत अंगेज भी है। नावल की कहानी फर्स्ट पर्सन नरेटर ने बयान की है जो एक पाकिस्तानी जासूस के बारे में है। वो एक खुफिया मिशन के लिए दुला नामी गाइड के साथ हिंदुस्तान दाखिल होता है। जासूस का बुनियादी मिशन हिंदुस्तान में लुधियाना एयरपोर्ट के बारे में खुफिया मालूमात इकट्ठा करना है। ताहम कहानी में ट्विस्ट तब आता है जब जासूस को एक भारतीय लड़की से प्यार हो जाता है। ये इस नावल को दिलचस्प और किसी हद तक रोमांटिक बना देता है। सर शाम ही हम सरहदी इलाके में पहुंच गए थे और अब एक जीप के कच्चे पक्के टेढ़े मेढ़े रास्तों पर उछलती कूदती मुझे इस सरहदी चौकी की तरफ लेके जा रही थी जहां से मैंने सरहद अबूर करनी थी। जासूसी तरबियत के सख्त तरीन मराहिल से गुजरने के बाद अमली मैदान में ये मेरा पहला कदम था। जब हम लोग स्टेशन पर गाड़ी से लेकर जीप में सवार हो रहे थे तो मेरे इंस्ट्रक्टर मेरे साथ ही मौजूद थे। ट्रेन में सारे रास्ते उन्होंने बड़े खूबसूरत तरीके के साथ मुझे ट्रेनिंग में सरहद पार करने से मुतालिक बताते हुए तमाम उसूल दोहरा दिए थे। लेकिन जैसे ही हम लोग स्टेशन पर पहुंचकर पहले से मुंतज़िर जीप में सवार हुए वो खामोश हो गए। मुझे भी तो अपनी ट्रेनिंग के मुताबिक अब बिल्कुल खामोश रहना था, क्योंकि हिफाजती इक़दामात में पहला कदम यही था कि जहाँ तक मुमकिन हो खुद को छुपाए रखो। मुझे इंस्ट्रक्टर के वो अल्फाज अच्छी तरह याद थे। अमली मैदान में बसा औक़ात हालात तरबियत में बतलाई गई बातों से बिल्कुल मुख्तलिफ पेश आते हैं और वही असल में एक जासूस के इम्तिहान का बेहतरीन वक्त होता है। जीप हमें लेकर सीधी कंपनी हेडक्वार्टर में पहुंची थी जो सरहद से तकरीबन 2.5-3 मील के फासले पर बना हुआ था। स्टेशन से यहाँ तक का फासला हमने आधे घंटे में तय किया था, लेकिन इस आधे घंटे में ही सरहदी इलाके में फौज की नकलो हरकत ने मुझे मामले की संगीन नौयत का एहसास दिला दिया था। अपने जियालों को हालत जंग में देखकर मेरे जज्बात को गोया महमिस लग गई थी। सूरज अभी मुकम्मल तौर पर ग़ुरूब नहीं हुआ था जब हम एक मर्तबा फिर सरहदी चौकी की तरफ सफ़र कर रहे थे, लेकिन इस मर्तबा हमारे साथ एक और हस्ती भी शामिल हो गई थी। इससे मिलो, ये है दुल्ला, तुम्हारा गाइड। मेरे इंस्ट्रक्टर ने कंपनी हेडक्वार्टर में एक चरेरे से जिस्म के नौजवान से मेरा तारुफ कराते हुए कहा। जवाब में मैंने कुछ ना कहा और दुल्ले को उम्मीद भी यही थी, क्योंकि वो इस बिजनेस में काफ़ी पुराना था और जानता था कि अपने साथी से मुताल्लिक कोई भी इतला जानना कानूनन जुर्म है और ख़ुद इसका साथी अपने से मुताल्लिक कभी सच नहीं बोलेगा। मैं सिर्फ मुस्कुरा कर रह गया। मैंने उससे हाथ भी नहीं मिलाया था, मबादा वो मेरी उंगलियां ही ना गिन ले। असल में इंस्ट्रक्टर साहब के सामने मैं कम से कम एक होनहार शागिर्द का किरदार अदा करना चाहता था। ऐसा होनहार और लायक शागिर्द जो अपने उस्ताद की मामूली बातों का एहतराम करता हो। अपने गाइड पर शक करो, मुमकिन है वो डबल एजेंट हो। हर जासूसी की तरबियत हासिल करने वाले को सबसे पहले गाइड से मुतालिक यही बात कही जाती थी। दुल्हा हमारे आगे आगे जा रहा था, मैं और इंस्ट्रक्टर साहब पीछे पीछे। मैंने भारतीय देहातों वाले कपड़े पहन रखे थे और अपना हुलिया बिल्कुल मोने सिक्यों जैसा बना रखा था। मेरे इंस्ट्रक्टर के इस वक्त क्या जज्बात थे जब वो अपने शागिर्द को पहले मिशन पर रवाना कर रहा था, इसका अंदाजा कुछ मैं ही कर सकता था। पोस्ट तक पैदल चलते हुए वो मुझे इस इलाके की तफसीलात बताते रहे जहाँ से मैंने सरहद अबूर करनी थी। सरहद अबूर करने के बाद आने वाले पहले गांव का नाम, पक्की सड़क कहाँ है, उनकी सरहदी चौकी किस तरफ है, अमूमन BSF इंडियन बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स वाले किस इलाके पर ज़्यादा नज़र रखते हैं, महफूज रास्ते में आने वाले नदी नाले, उनका महल वकू, आबादी से मुतालिक मालूमात, गुरुद्वारे और मंदिर की निशानदेही, थाने का अता पता, स्मगलरों के रास्ते और दीगर बातें। मेरे जहन में इलाके से मुतालिक तमाम जुज़ियात नक्श होती जा रही थी। पोस्ट से कुछ फैसले पर हम रुक गए। गालबन उन लोगों को हमारी आमद से पहले ही बाखबर कर दिया गया था और अब एक इंस्पेक्टर 2 सिपाहियों के साथ मेरा मुंतज़िर था। इस सरहदी पोस्ट पर एक कच्चे मिट्टी से बने हुए कमरे में लालटेन की हल्की हल्की रोशनी में एक मर्तबा फिर मैंने और मेरे इंस्ट्रक्टर साहब एक बड़े सारे नीले से रंग के नक्शे पर झुके हुए थे।
مجھے اپنا ٹارگٹ سرخ پنسل سے ایک گول دائرے کی شکل میں دکھائی دے رہا تھا۔ جب ایک حوالدار چائے لے کر وہاں آیا تو ہم نقشہ سمیٹ چکے تھے۔ کمرے میں ہم دونوں کے سوا اور کوئی نہیں تھا۔ چائے کے ساتھ ہی دلہا بھی اندر آ گیا۔ ہم تینوں نے اکٹھے ہی چائے پی تھی۔ اسی اثنا میں پوسٹ پر مغرب کی آذان ہو گئی اور ہم وہیں ایک خالی قطع زمین پر بنائی ہوئی مسجد میں نماز پڑھنے لگے۔ چونکہ رینجرز کے لیے یہ امر باعث سعادت ہوتا ہے کہ وہ اپنی زیر نگرانی ایک پاکستانی مجاہد کو سرحد پار کرا رہے ہیں، اس لیے شاید مقامی پوسٹ کے حوالدار صاحب جو ان کے امام تھے نے خاص طور پر قرآن پاک کی وہ آیات تلاوت کی جن میں اللہ کے نیک بندوں کی پہچان یہ بتائی گئی ہے کہ وہ ہر وقت اللہ کے دشمنوں سے لڑنے کے لیے کمر بستہ رہتے ہیں۔ آیات کی تلاوت اور ان کے جذباتی اور رقت آمیز لہجے کا اتار چڑھاؤ قیامت جا گیا، اور جب میں نے سلام پھیرا تو میرے ارد گرد تمام مقتدیوں کی آنکھوں میں بھی آنسو جھلملا رہے تھے۔ تھوڑی دیر بعد ہم رخصت ہو رہے تھے۔ پوسٹ ہی پر میرے انسٹرکٹر صاحب مجھ سے بغلگیر ہو گئے کیونکہ انہیں اب یہاں سے واپس چلے جانا تھا۔ خدا حافظ بیٹے، اللہ نگہبان۔ انہوں نے مجھ سے صرف یہی کچھ کہا۔ جب وہ دلہے سے گلے مل رہے تھے ان کا صرف ایک فقرہ مجھے سنائی دیا: دلہے میرے شیرے کا خیال رکھنا، خدا حافظ۔ میری طرف سے دوبارہ دیکھے بغیر وہ واپسی کے لیے گھوم گئے۔ مجھے معلوم تھا اب وہ میری طرف نہیں دیکھیں گے۔ بہرحال ہم دونوں میں ایک جذباتی وابستگی ہو چکی تھی۔ ہم نے 6 مہینے ایک دوسرے کے ساتھ بہترین دوستوں کی طرح وقت گزارا تھا۔ وہ میرے استاد سے زیادہ میرے والد اور اس سے زیادہ دوست تھے۔ پکٹ سے باہر آتے ہوئے ہمیں پکٹ پر موجود جوانوں نے گن سلوٹ کے ساتھ الوداع کیا۔ پھر باقی سب تو وہیں رہ گئے۔ دلہا اور 2 مسلح جوان آگے آگے چل دیے اور میں ان کے پیچھے پیچھے۔ میرے کاندھے سے ایک کپڑے کا تھیلا لٹکا ہوا تھا۔ اب میں مکمل بھارتی دیہاتی نظر آ رہا تھا۔ سرحدی لکیر پر ایک مخصوص مقام پر پہنچ کر دونوں محافظ رک گئے۔ انہوں نے تیزی سے پوزیشن لے لی تھی۔ اس وقت وہ مکمل رینجرز نظر آ رہے تھے، مستعد، چاقو چوبند، تیار با تیار۔ دونوں نے ایک مرتبہ پھر مجھے گن سلوٹ دیا اور وہیں زمین پر بیٹھ گئے۔ میں نے سر کے اشارے سے سلام کا جواب دیا اور دلہے کے ہمراہ میں سرزمین پاک سے سرزمین ہنود پر پہلا قدم رکھا۔ ہم دونوں ایک دوسرے سے 5 گز کے فاصلے پر چل رہے تھے۔ میرے منہ میں چنگم تھی جسے میں مسلسل چبا رہا تھا۔ چاروں طرف سناٹا تھا۔ یا خدا کی ذات، اس وقت تک میں وہی کچھ کرتا آیا تھا جو ہمیں سکھایا جاتا، لیکن اب وقت اس سے بڑھ کر کچھ اور کرنے کا آ گیا تھا۔ مجھے اپنے متعلق ہمیشہ سے یہ خوش فہمی تھی کہ میں پتھر کے اعصاب رکھتا ہوں، لیکن بھارتی علاقے میں پہلا قدم رکھتے ہی میرے جسم میں سنسنی کی ایک تیز لہر دوڑ گئی۔ مجھے بتایا گیا تھا کہ پہلی مرتبہ سرحد پار کرتے ہوئے ایک جاسوس کو اس کیفیت سے بھی دوچار ہونا پڑتا ہے، لیکن وہ وقتی چیز تھی۔ ایسے ہی تھا جیسے کوئی لمحہ آئے اور گزر جائے۔ اب میں سنبھل چکا تھا۔ میں نے دل ہی دل میں آیت الکرسی اور آیت کریمہ کا ورد شروع کر دیا تھا۔ کسی انجان طاقت نے میرے جسم میں بجلیاں دوڑا دی تھی۔ مجھے اپنے عظیم مشن کے سامنے خوف، ڈر، گھبراہٹ سب ہیچ نظر آنے لگے تھے۔ ایک جذبہ تھا جس نے بہت سارے جذبوں کا گلا گھونٹ کر اپنی حقیقت منوا لی تھی۔ میں مسلمان ہوں اور ہندو کو تباہ کرنے جا رہا ہوں، اس ہندو کو جو میری ماؤں بہنوں، میرے ملک، میری قوم کو لوٹ لینا چاہتا ہے، مار ڈالنا چاہتا ہے۔ میں بقا کی جنگ لڑنے جا رہا تھا، ایک گھٹیا دشمن کے خلاف۔